बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान। कल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब को एक समरी भेजी जिसमें उन्होंने काबीना को तहलील करने की तजवीज़ दी, उन्होंने कौमी असम्बली को तहलील करने की तजवीज़ दी। रात गई डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने उस पर दस्तखत कर दी, जिसके बाद अब कौमी असम्बली तहलील हो चुकी है, काबीना टूट चुकी है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब बदस्तूर वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं और अब तकरीबन 8 रोज है मैक्सिमम जिसमें शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म रह सकते हैं। होगा ये, अब आईनी प्रोसेस ये है कि 3 दिन का टाइम है मुशावरत का वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर के दरमियान कि वो दोनों बैठकर आपस में डिसाइड कर लें कि मुल्क का अगला निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। इसमें वज़ीर आज़म ने अब से कुछ देर पहले खत लिख दिया है, आज मुलाकात होगी वज़ीर आज़म की राजा रियाज साहब से जो अपोजिशन लीडर है। पॉसिबली आज ही निगरान वज़ीर आज़म का नाम फाइनल हो जाएगा। इन केस इसमें कोई डिले आता है तो कल और परसों का वक्त होगा। 2 नाम तजवीज़ किए जाएंगे वज़ीर आज़म की जानिब से, 3 नाम, और 3 नाम ही अपोजिशन लीडर देंगे। अगर ये मामला आपस में दोनों का सॉर्ट आउट नहीं होता तो फिर ये प्रोसेस चला जाएगा अगले स्टेप पे। अगले स्टेप में 2 नाम फॉरवर्ड किए जाएंगे, एक पार्लियामानी कमेटी बनाई जाएगी और उस कमेटी के अंदर अपोजिशन जो रह चुकी है और जो गवर्नमेंट है, दोनों बेंचेस से लोगों को शामिल किया जाएगा और वो कमेटी आपस में बैठकर 3 रोज में मीटिंग्स करेगी और डिसाइड करेगी कि मुल्क का अगला निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। अगर उसमें भी कंसेंसस डेवलप नहीं होता तो अभी तक पहले दिन से लेके पार्लियामानी कमेटी तक का जो टाइम है, इसमें 6 रोज हो चुके। 3 रोज वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर के, 3 रोज गवर्नमेंट और अपोजिशन बेंचेस के जो लोगों की कमेटी है उस कमेटी के। तो 6 दिन के अंदर अंदर अगर ये फैसला नहीं होता तो फिर ये प्रोसेस होगा फाइनल मरहले में दाखिल, और फाइनल मरहला होगा इलेक्शन कमीशन का। इलेक्शन कमीशन के पास से इख्तियार होगा कि इलेक्शन कमीशन 2 रोज के अंदर वो जो 2 नाम पार्लियामानी कमेटी को भेजे गए थे वज़ीर आज़म की जानिब से और 2 नाम अपोजिशन लीडर की जानिब से, उन नामों में से किसी एक नाम को फाइनल करे और इस तरह 8 दिन के अंदर मैक्सिमम इस प्रोसेस को फाइनलाइज होना है। यानी 8 रोज के अंदर निगरान वज़ीर आज़म का तयन होना है कि कौन होगा। पॉसिबली आज ही हो जाएगा कि मुल्क का निगरान वज़ीर आज़म अगला कौन होगा। कल से हमने देखा कि जलील अब्बास जिलानी साहब जो साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं और अमेरिका में और भारत में पाकिस्तान के सफीर के तौर पर खिदमात भी अंजाम दे चुके हैं, उनका नाम बहुत ज्यादा गर्दिश में है कि जलील अब्बास जिलानी साहब पॉसिबली नेक्स्ट निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। कल शहबाज शरीफ साहब जो कि वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के, उनके साथ मुलाकात भी हुई जलील अब्बास जिलानी साहब की इस्लामाबाद में, और जिलानी साहब जो है वो पीपल्स पार्टी को भी समहाउ एक्सेप्टेबल है। रीजन ये है कि जिलानी साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी साहब के अजीज हैं, उनके रिश्तेदार हैं, तो इसलिए मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी को जलील अब्बास जिलानी साहब इस लिहाज से सूट करते हैं। अगर जलील अब्बास जिलानी साहब मुल्क के निगरान वज़ीर आज़म बनते हैं तो जो एक्सपेक्टेड काबीना है मैं वो उसमें जो कुछ लोग शामिल होंगे वो मैं उनके नाम आपको आगे चल के बताऊंगा। लेकिन अभी की सूरत हाल ये है कि काबीना तहलील हो चुकी है, कौमी असम्बली तहलील हो चुकी है। जो अरकान कौमी असम्बली के रुकन थे अब वो मेंबर्स नहीं है। जो काबीना के मेंबर्स थे वो अब कैबिनेट मेंबर्स नहीं है, अब वो मिनिस्टर्स नहीं है, उनसे पोर्टफोलियोज वापस लिए जा चुके हैं। अब सिर्फ शहबाज शरीफ बतौर वज़ीर आज़म काम करते रहेंगे जब तक अगला केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर चार्ज नहीं संभाल लेता। एक चीज, दूसरा ये कि ऐसे जब इस तरह की सिचुएशन होती है तो स्पीकर का जो ओहदा होता है वो बदस्तूर बरकरार रहता है, और इंतखाबात के बाद जब अगले स्पीकर का चुनाव किया जाता है उसके बाद स्पीकर की कुर्सी पे अगले शख्स को तैनात किया जाता है। यानी राजा परवेज अशरफ साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक है, वो भी साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हैं, इस वक्त कौमी असम्बली में बतौर स्पीकर अपनी खिदमात अंजाम दे रहे हैं। तो राजा परवेज अशरफ साहब जब तक अगले इलेक्शंस नहीं होते, जब तक अगले इलेक्शंस के बाद नए स्पीकर का इंतखाब नहीं किया जाता, तब तक बतौर स्पीकर उनका प्रोटोकॉल, उनकी तनख्वाह, उनकी मराहत, हर चीज वो एंजॉय कर सकते हैं। अब हम बात करें कि अगर जलील अब्बास जिलानी साहब को बतौर निगरान वज़ीर आज़म फाइनल किया जाता है तो मुल्क की एक्सपेक्टेड कैबिनेट क्या होगी, अगली केयर टेकर कैबिनेट क्या होगी। तो एक्सपेक्टेड कैबिनेट जो है उसमें 2 मिनिस्ट्रीज, इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज हैं। उन दोनों के हवाले से जो नाम गर्दिश कर रहे हैं, एक नाम तो है डॉक्टर हफीज शेख साहब का जो निगरान वजीर खजाना होंगे। हफीज शेख साहब पहले भी मुल्क में बतौर वजीर खजाना अपनी खदमात अंजाम दे चुके हैं और हफीज शेख साहब के बारे में मशहूर है
کہ اسحاق ڈار صاحب کا اس مرتبہ کا جو ٹینیور ہے ایز فائنانس منسٹر، اگر اس کو ہم نکال دیں تو ملک کی تاریخ میں جب جب ڈالر کی قدر میں زیادہ اضافہ ہوا ہے تو ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب اس وقت ملک کے بطور وزیر خزانہ خدمات انجام دے رہے تھے. اچھا، حفیظ شیخ صاحب کے بارے میں ایک اور چیز بہت مشہور ہے، یہ بھی اسحاق ڈار صاحب سے مماثلت رکھتے ہیں. وہ اس طرح کہ یہ حکومت میں ہو تو پاکستان میں ہوتے ہیں، اور اگر یہ حکومت میں نہ ہو تو جن بیرونی عالمی طاقتوں کے، عالمی انسٹیٹیوشنز کی یہ ملازم ہیں، یہ انہی کو سرو کرتے ہیں. اور ان کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں تب بھی پاکستان میں بیٹھ کر یہ انہی عالمی انسٹیٹیوشنز کو سرو کرتے ہیں، ان کے انٹرسٹس کو سرو کرتے ہیں، کیونکہ ان کے پیرول پر ہوتے ہیں بطور وزیر خزانہ. یہاں پر ان کو جو تنخواہ اور جو مراد ملتی ہیں اس سے بہت زیادہ تنخواہ ان کو وہ عالمی ادارے دیتے ہیں جن کے ملازم کے طور پر یہ باہر کام کرتے ہیں. لیکن جب یہ پاکستان آتے ہیں تو آپ کہہ لیں کہ یہ ڈیپوٹیشن پہ ہوتے ہیں، یہ ڈیپوٹیشن پہ پاکستان آتے ہیں، وزیر خزانہ بنتے ہیں اور یہاں پر وزارت کو انجوائے کرتے ہیں، وہ فیصلے کرتے ہیں جس سے پاکستانی عوام کا، پاکستان کا بطور ملک جو انٹرسٹ ہو اس کو سرو نہیں کیا جاتا. سرو کیا جاتا ہے ان انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کا انٹرسٹ جہاں پر حفیظ شیخ صاحب کام کرتے ہیں، جن سے حفیظ شیخ صاحب تنخواہ لیتے ہیں. تو اگر جلیل عباس جیلانی صاحب بطور کیئر ٹیکر پرائم منسٹر اوت لیتے ہیں تو ان کی کیبنٹ کے اندر حفیظ شیخ صاحب پاسبلی وزیر خزانہ ہوں گے، کیونکہ حفیظ شیخ صاحب چند روز پہلے پاکستان آئے ہیں اور اطلاعات ہے کہ ان کی اہم لوگوں سے کچھ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، کراچی میں بھی، اسلام آباد میں بھی. اور حفیظ شیخ صاحب پیپلز پارٹی کو بھی سامہاؤ سوٹ کرتے ہیں، کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی بطور وزیر خزانہ، بطور فائنانس منسٹر کام کر چکے ہیں. اور یوسف رضا گیلانی صاحب نے، جب یہ حفیظ شیخ صاحب کو سینٹ کا الیکشن لڑوایا جا رہا تھا اسلام آباد سے، تو یوسف رضا گیلانی صاحب نے ان کو سینٹ کے انتخاب میں ہرایا تھا. اور حفیظ شیخ صاحب کو اس کے بعد ایک واٹس ایپ میسج کیا گیا عمران خان صاحب کی جانب سے، اور اس کے اندر ان کو ہٹا دیا گیا کہ اب آپ بطور فائنانس منسٹر جو ہے وہ کام نہیں کریں گے. اس کے بعد حفیظ شیخ صاحب واپس اپنے گھر چلے گئے، یعنی پاکستان سے باہر چلے گئے. اب جب دوبارہ ان کو بطور کیئر ٹیکر فائنانس منسٹر لایا جا رہا ہے، جس کی پاسبلی اطلاعات بھی ہیں، جس کی خبریں جو ہیں وہ اسلام آباد میں گردش کر رہی ہیں، تو یہ واپس پاکستان آئے ہیں. تو پہلا منسٹر اس کیبنٹ کا امپورٹنٹ منسٹر جو ہیں وہ ہیں ڈاکٹر حفیظ شیخ اور دوسرے جو منسٹر ہیں اس کیبنٹ کے اندر، پاسبلی دوسرے منسٹر ہیں محسن بیگ صاحب، جو کہ ایک سینئر جرنلسٹ ہیں، عمران خان صاحب کے بہت قریب تھے، اور عمران خان صاحب کے انتہائی قریبی لوگوں میں محسن بیگ صاحب کا شمار ہوتا تھا. لیکن بعد میں ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب جب برسر اقتدار تھے تو محسن بیگ صاحب کے ساتھ ان کے تعلقات بہت زیادہ خراب ہوئے. اور اب محسن بیگ صاحب جو ہیں ان کے بارے میں پہلے تو یہ خبریں چل رہی تھیں کہ نیچے بھی محسن اوپر بھی محسن، یعنی پنجاب میں بھی محسن اور وفاق میں بھی محسن، کہ وفاق میں بطور پرائم منسٹر محسن بیگ صاحب کام کر رہے ہوں گے، کیونکہ پنجاب کے اندر محسن نقوی صاحب ہیں. تو اب خبریں ہیں کہ محسن بیگ صاحب بطور انٹرم انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ منسٹر کام کریں گے. تو یہ دو لوگ ہیں جو پاسبلی اگلی کیبنٹ میں ہوں گے. ابھی شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، کیبنٹ ختم ہو چکی ہے، اراکین قومی اسمبلی ان کا ٹینیور اب ختم ہو چکا ہے، اور ایز پر کانسٹیٹیوشن اگلے 90 روز کے اندر ملک کے اندر انتخابات ہونے ہیں. اور اگر 90 روز کے اندر انتخابات نہیں ہوتے تو یہ کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہوگی. اور اگر اگلے 90 روز کے اندر انتخابات نہیں ہوں گے تو پاکستان اور آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے، جو آئی ایم ایف اور پاکستان کی ارینجمنٹ ہے ابھی، وہ بھی رسک پہ جا سکتی ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.